बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वाजिल फरजहुम अजमईन। तमाम तर तारीफ़ें परवरदिगार आलम के लिए और लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। क्या कातलाने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का अंजाम बहुत बुरा हुआ? क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला के मैदान में अपने कातिलों के लिए बद्दुआ की? कुरान जालिमों के बारे में क्या कहता है? कुरान की रोशनी में देखेंगे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिलों का अंजाम क्या हुआ। तो कुरान हमें बताता है शद्दाद, नमरूद और फिरऔन जैसे जालिम हुक्मरान जिनको परवरदिगार आलम ने हुक्मरानी दी, बादशाहत दी। फिरौन के बारे में कहा जाता है कि उसको सारी जिंदगी एक बुखार तक ना हुआ। परवरदिगार आलम ने कुरान में जुल्म का बदला किस तरह से लिया। अल्लाह ने उन जालिमों को मोहलत दी और इब्लीस जैसे जालिम को इतनी मोहलत दी परवरदिगार आलम ने कि ता कयामत तक उसको ताकत भी दी, उसको मोहलत भी दी। परवरदिगार आलम दिलों के भेद जानता है। जब वो जमीन के चप्पे चप्पे पर सजदा कर रहा था और उसने अताते परवरदिगार से इनकार किया, परवरदिगार आलम ने फरमाया मा काना मिनल काफिरीन, मुझे तो पता था कि तेरे सजदे महज दिखावे के हैं, तू था ही काफिरीन में से। तो परवरदिगार आलम ने जब उसने अताते खुदावंदी का इनकार किया तो अल्लाह ने उससे कैसा बदला लिया। अल्लाह ने कयामत तक लानत का तोक उसके गले में डाल दिया और लानत उसका मुकद्दर बना दिया। उसके बाद शद्दाद को देखें, नमरूद को देखें, फिरऔन जैसे जालिम हुक्मरान को देखें। नमरूद का क्या हाल हुआ। परवरदिगार आलम कुरान की रोशनी में जब जालिमों से बदला लेता है तो उन पर जिंदगी, रिज़्क और सेहत का घेरा तंग कभी भी नहीं करता। हाँ, उसके बदला लेने का अंदाज ये है कि ता कयामत ता उम्र लानत का तोक उनके गले में डाल देता है। और अल्लाह मक्कारों को और अल्लाह जालिमों को खूब जानता है। और अल्लाह कुरान में फरमाता है लानतुल्लाह अला कौम ज़ालिमीन। अल्लाह पाक ने कुरान में ये फैसला कर दिया कि जो भी जालिम होगा उस पर अल्लाह की लानत होगी। अल्लाह की लानत से क्या मुराद है? परवरदिगार आलम की बेजारी और वो खालिक कायनात, वो जिंदगी देने वाला, वो इज्जत देने वाला, वो सेहत देने वाला है। और अल्लाह जब किसी पर लानत करता है यानी अल्लाह उससे बेजारी दिखाता है, यानी अल्लाह मुंह मोड़ लेता है, हर किस्म की उसकी जिंदगी से रहमत छीन लेता है, उसकी औलाद से रहमत छीन लेता है, उसके सेहत से रहमत छीन लेता है। अल्लाह अपनी रहम की नजर उससे फेर लेता है। अल्लाह अपनी गजब की नजर डालता है। बेशक वो परवरदिगार आलम है, वो राजिक है, वो मालिक है। अपने उस बंदे पर जमीन का घेरा तंग नहीं करता, रिज्क उसको बहम पहुंचाता है। परवरदिगार आलम ने कुरान का मुतालिया करके देखे, फिरौन को इतना दिया कि उसने अपने आप को खुदा होने का दावा कर दिया। नमरूद को भी इतना दिया कि उसने भी खुदाई का दावा कर दिया। और शद्दाद को इतना दिया कि उसने अपनी जन्नत बना दी। लेकिन अल्लाह जानता था कि ये जालिम है और ये शिर्क करता है मेरे साथ, ये मेरी अताअत नहीं करता। लेकिन जब वही शद्दाद अपनी बनाई हुई जन्नत में दाखिल होने की कोशिश करता है, अल्लाह पाक कुरान के इल्म के मुताबिक जब वो इरादा करता है अपनी बनाई हुई जन्नत में दाखिल होने का, परवरदिगार आलम उसको तौबा करने की मोहलत अता नहीं करता। अल्लाह उससे वो मोहलत छीन लेता है। अल्लाह बेजारी जाहिर करता है। दो जालिमों से बदला लेने के बेहतरीन तरीके हैं परवरदिगार आलम के। एक उनसे तौबा करने की मोहलत छीन लेता है और दूसरा उनसे बेजारी, और उनका जिससे परवरदिगार आलम बेजारी जाहिर करे और अपनी रहमत का मुंह मोड़ ले तो उसका ठिकाना न दुनिया में होता है और ना ही आखिरत में। तो ये अल्लाह तबारक व तआला बेहतर जानता है कि जिससे वो बेजारी जाहिर करे, जिससे अपनी रहमत का मुंह मोड़ ले, तो जहन्नम के कौन से दर्जे में उसको रखता है। ये उसके राज हैं, ये वही जानता है। हम ये नहीं कह सकते कि कातलानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अगर बर्स की बीमारी लगी तो बर्स की बीमारी के लोग हमारे इर्द गिर्द बहुत मौजूद हैं। अल्लाह का बदला लेने का अपना ही एक मजाज है और अल्लाह जालिमों से बदला खुद लेता है। जहां तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बद्दुआ की बात है, तो क्या उस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ ना की जिस वक्त अली असगर को अपने हाथों पर उठाया और
نانا کی امت سے فقط پانی کا سوال کیا، اور امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں میرے شیعو کاش تم ہوتے اور دیکھتے کہ میں کس عالم غربت میں اپنے علی اصغر کے لیے، اپنے 6 مہینے کے لال کے لیے، آپ مجھے یہ بتائیں 6 مہینے کا بچہ کتنا پانی پی لیتا ہوگا۔ ایک گھونٹ کا سوال کیا امام حسین علیہ السلام نے نانا کی امت سے، تو کیا امام حسین علیہ السلام نے اس وقت بد دعا کیوں نہ کی؟ اس وقت جب شہزادہ علی اصغر کو گرم ریت پر لٹایا، اور جب ظالموں نے کہا کہ خود پانی پینا ہے، بہانہ بچے کا کرتے ہو، اس وقت امام حسین علیہ السلام نے شہزادہ علی اصغر کو حکم دیا، حجت تمام کی، اور شہزادہ علی اصغر نے گرم ریت کے اوپر لیٹ کر اپنے نانا کی امت سے پانی مانگا، پانی کا سوال کیا۔ اس وقت اس رحمت دو عالم کے نواسے نے امت مسلمہ کے لیے بد دعا کے لیے ہاتھ نہ اٹھائے، اور اس وقت جب شہزادی زینب نے آدم سادات، امامت کے چراغ امام زین العابدین علیہ السلام کو بچایا، ان کی زندگی کو بچایا، ان کی امامت کو بچایا، شہزادی زینب سلام اللہ علیہا نے ظالم سے کہا اگر ایک قدم بھی تو آگے بڑھا اپنی تلوار کو لے کر تو میں اسی وقت قیامت برپا کر دوں گی۔ اس وقت شہزادی زینب نے تو بد دعا نہیں کی، کیونکہ نانا کی امت تھی، اور ان کی زبان اقدس سے، زبان اطہر سے اگر بد دعا کا ایک لفظ بھی زبان سے ہی کیوں، اگر ان کے دل میں بھی یہ آ جاتا تو پروردگار عالم اسی وقت قیامت برپا کر دیتا۔ وہ رحمت للعالمین کا گھرانہ ہے، وہ کس طرح اپنے نانا کی امت کے لیے بد دعا کر سکتے تھے؟ ہاں ہماری سمجھ میں نہیں آتا، ہماری سمجھ میں غلطی ہو سکتی ہے، لیکن وہ گھرانہ ایسا گھرانہ ہے۔ امام زین العابدین علیہ السلام کے گھر شہزادہ علی اکبر کا قاتل آتا ہے، شہزادہ علی اکبر کا قاتل جب آپ کے سامنے آتا ہے اور آپ اس کی مہمان نوازی کرتے ہیں، اور جناب زینب سلام اللہ علیہا کو کہتے ہیں کہ پھوپھی امان میرے علی اکبر کا قاتل آیا ہے، بی بی ام لیلہ سے کہو اس کے لیے کھانے کا بندوبست کرے، اسی لیے اس کے لیے پینے کا بندوبست کرے۔ شہزادی ام لیلہ اپنے ہاتھوں سے کھانا بنا کے شہزادہ علی اکبر کے قاتل کے لیے بھیجتی ہیں۔ تو یہ وہ گھرانہ ہے، یہ رحمتوں کا، یہ برکتوں کا، یہ معاف کرنے والوں کا گھرانہ ہے، یہ دشمنوں کو، قاتلوں کو بھی شربت پلانے والوں کا گھرانہ ہے۔ ان سے یہ امید نہیں کی جا سکتی کہ یہ کسی کے لیے بھی بد دعا کرتے ہوں گے۔ اگر انہوں نے بد دعا کا سوچا بھی ہوتا، پروردگار عالم اسی وقت غضب ڈھا دیتا، اسی وقت قیامت برپا ہو جاتی، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ ان کو پتا تھا کہ سامنے ہمارے نانا کی امت ہے، مسلمان ہیں، پروردگار عالم کی توحید کو ماننے والے ہیں، یہ ہمیں نہیں پہچانتے لیکن ہم تو انہیں پہچانتے ہیں۔ زیارت عاشورہ کے جملے میں ہم یہ تلاوت کرتے ہیں یا سار اللہ ابن سارہ والوتر الموتود، اے وہ کہ جس کے خون کا بدلہ خود پروردگار عالم لے گا، قاتلان امام حسین علیہ السلام کا بدلہ پروردگار عالم خود لے گا، جیسے اس نے ان ظالموں سے بدلہ لیا جن کا ذکر قرآن پاک میں موجود ہے۔ قرآن پاک ایک روشن دلیل ہے، ہمارے لیے صراط مستقیم ہے، ہمارے لیے ہر مسئلے پر، ہر معاملے پر بہترین دلیل ہے۔ اسی کی رو سے، اسی کی روشنی میں پروردگار عالم بہتر جانتا ہے کہ کس ظالم کو کس ظلم کی وجہ سے جہنم کے کس ٹھکانے پر رکھنا ہے، اور پروردگار عالم ہمیں قاتلان امام حسین علیہ السلام کے ساتھ مشہور نہ کرے، بلکہ ہم قرآن کی رو سے ظالموں سے بیزاری اختیار کرتے ہیں، قاتلوں سے بیزاری اختیار کرتے ہیں۔ جس نے ایک قتل کیا اس نے پوری انسانیت کا قتل کیا، اور جس نے نواسۂ رسول کا قتل کیا اور ظلم کے ساتھ اور جبر کے ساتھ، تشدد کے ساتھ قتل کیا، پروردگار عالم قرآن کی روح سے اس پر لعنت کرے، اور تمام فرشتے ملائکہ کی بھی لعنت ہو، خدا کی بھی لعنت ہو، اور تمام لعنت کرنے والوں کی بھی لعنت ہو۔ آج ہم امام حسین علیہ السلام کے اسی بیٹے امام زمانہ علیہ السلام کی نصرت کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں۔ پروردگار عالم ہمیں امام زمانہ علیہ السلام کے انتظار کرنے والوں میں شامل کرے، اور ہمیشہ ہمیں دین حق پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پروردگار عالم بہتر تدبیر والا اور بہتر بدلہ لینے والا ہے۔